अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, मैं नुज़हत तनवीर अहमद बागलकोटे, असिस्टेंट टीचर महाराष्ट्र उर्दू हाई स्कूल कड़वई रत्नागिरी, अपनी इस सेकंड वीडियो में आपका खैर मकदम करती हूँ। प्यारे बच्चों, हमारा सबक चल रहा है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु। अब देखेंगे आगे का सबक। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत में इतनी आज़ादी थी कि आम लोग भी बेखौफ होकर उनसे गुफ्तगू करते और अपनी ज़रूरतें बयान करते थे। हाजतमंदों के लिए उनका दरवाज़ा हर वक्त खुला रहता था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का मामूल था कि मुजाहिदीन के घरों पर जाकर खैरियत मालूम करते। औरतों को बाज़ार से सौदा सल्फ मंगवाना होता तो ला देते। मैदान जंग से उनके नाम खुतूत आते तो खुद घर घर जाकर उन्हें पहुंचाते और उनको जवाब भिजवाना होता तो खुद लिख देते। वो नाबीना, बीमार और माजूर लोगों के घरों पर जाकर उनके काम कर देते थे। तो देखिए बच्चों, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत में यानी उनकी हुकूमत में इतनी आज़ादी थी, इतनी उन्होंने आज़ादी दे रखी थी कि आम लोग भी क्या कर सकते थे, बेखौफ होकर बिना डरे हुए उनसे गुफ्तगू करते, उनसे बातचीत करते और अपनी ज़रूरतों को बयान करते थे। उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती तो वो बिना डरे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से अपनी ज़रूरत को बयान करते थे। क्यों? क्योंकि हाजतमंदों के लिए, ज़रूरतमंदों के लिए उनका दरवाज़ा हर वक्त खुला रहता था। अब दरवाज़ा हर वक्त खुला रहता था यानी वो हर वक्त मदद करने के लिए तैयार रहते थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का मामूल था यानी रोज़ाना का काम था। क्या काम था? मुजाहिदीन के घरों पर जाकर खैरियत मालूम करते। अब है मुजाहिदीन का मतलब होता है अल्लाह की राह में लड़ने वाले, जिहाद करने वाले, उन्हें मुजाहिदीन कहा जाता है। तो जो लड़ने के लिए जंग के मैदान में गए हुए हैं, जंग पर गए हुए हैं, तो ऐसे लोगों के घरों पर चले जाते और उनके घर वालों की खैरियत मालूम करते। अगर उनके घर वालों को किसी सामान की ज़रूरत पड़ती, सौदा सल्फ मंगवाना होता यानी बाज़ार से कुछ चीज़ें सामान मंगवाने होते तो खुद ला कर देते। मैदान जंग से उनके नाम खुतूत आते, खत की जमा है खुतूत, उनके नाम खुतूत आते तो खुद घर घर जाकर, जिसके नाम खत आया उसके घर जाकर उस खत को पहुंचाते और अगर किसी को जवाब भी भिजवाना होता तो खुद लिख देते। वो नाबीना, बीमार, माजूर लोगों के घरों पर जाकर उनके काम कर देते। यानी नाबीना का मतलब होता है जिनके आँखों की बीनाई न हो, यानी जो अंधे हों, बीमार हों, और माजूर लोग यानी जो अपाइज होते हैं, जिनके हाथ पैर नहीं होते, ऐसे माजूर लोगों के भी काम वो उनके घर पर खुद जाकर करते थे। यानी इतनी बड़ी हुकूमत के बादशाह थे, खलीफा थे, लेकिन ऐसे लोगों के काम खुद उनके घर पे जाके कर देते थे। अब देखिए, एक मर्तबा का जिक्र है। एक मर्तबा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु लोगों को खाना खिला रहे थे। उन्होंने देखा कि एक शख्स बाएं हाथ से खाना खा रहा है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु उसके पास गए और आहिस्ता से कहा, दाहिने हाथ से खाओ। उस शख्स ने रंजीदा होकर कहा कि एक जंग में मेरा दायां हाथ जाता रहा है। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का दिल भर आया। वो उसके बराबर बैठ गए और कहने लगे, अफसोस, तुमको वज़ू कौन कराता होगा? तुम्हारा सर कौन धुलाता होगा? कपड़े कौन पहनाता होगा? फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उस माजूर शख्स के लिए एक नौकर मुकर्रर कर दिया और माजूर शख्स को तमाम ज़रूरी चीज़ें मुहैया कर दी। उन्होंने नौकर को हिदायत दी कि तुम उस शख्स की तमाम ज़रूरतों का ख्याल रखना, उसे किसी तरह की तकलीफ़ न होने पाए। देखिए बच्चों, एक मर्तबा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु क्या कर रहे थे? लोगों को खाना खिला रहे थे। तो उन्होंने देखा, क्या देखा कि एक शख्स बाएं हाथ से यानी लेफ़्ट हैंड से खाना खा रहा है, जबकि हम सब राइट हैंड से, सीधे हाथ से खाना खाते हैं, दाएं हाथ से खाना खाते हैं, लेकिन वो शख्स बाएं हाथ से खा रहा था। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसके पास जाते हैं और आहिस्ता से, ज़ोर से भी नहीं कहते बल्कि आहिस्ता से उसके कान के पास उससे कहते हैं, क्या कहते हैं कि दाहिने हाथ से खाओ यानी सीधे हाथ से खाओ, राइट हैंड से खाओ।
تو اس شخص نے رنجیدہ ہو کر کہا, رنجیدہ ہونا یعنی اداس ہو جانا, اداس ہو کر کہا کہ ایک جنگ میں میرا دایاں ہاتھ جاتا رہا ہے. مطلب کیا, میرا دایاں ہاتھ جاتا رہا یعنی جنگ میں میرا ہاتھ چلا گیا ہے, یعنی کٹ گیا ہے. یہ سنتے ہی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دل بھر آیا. دل بھر آنا یعنی انہیں بہت برا لگا, اور وہ اس کے برابر بیٹھ گئے, اس کے بازو میں بیٹھ گئے اور افسوس کرنے لگے. کس بات کا افسوس ہونے لگا انہیں؟ تم کو وضو کون کراتا ہوگا؟ ایک ہاتھ نہیں ہے تو تم کو وضو کون کراتا ہوگا؟ تمہیں تمہارا سر کون دھلاتا ہوگا؟ تمہارے کپڑے کون دھوتا ہوگا؟ تمہیں کپڑے کون پہناتا ہوگا؟ ایسی بہت ساری باتوں پر وہ افسوس کرنے لگے. پھر انہوں نے کیا کیا, ایک معذور شخص کے لیے, اس شخص کے لیے ایک نوکر ہی مقرر کر دیا. نوکر مقرر کر دینا یعنی اس کے گھر کے لیے ایک نوکر کا انہوں نے انتظام کر دیا, اور معذور شخص کو تمام ضروری چیزیں مہیا کر دی. جو اس کو سامان کی ضرورت تھی وہ سارا سامان, وہ تمام چیزیں اس معذور شخص کو دے دی, فراہم کر دی. اور نوکر کو ہدایت دی. کیا ہدایت دی؟ کہ تم اس شخص کی تمام ضرورتوں کا کیا کرنا, ہمیشہ خیال رکھنا, تاکہ انہیں کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچنے پائے. آگے دیکھیے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ راتوں کو گشت کر کے لوگوں کا حال چال معلوم کیا کرتے تھے. ایک دفعہ گشت کرتے ہوئے مدینے سے 3 میل دور پہنچے. دیکھا کہ ایک عورت کچھ پکا رہی ہے اور 2-3 بچے بلک بلک کر رو رہے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سبب پوچھا تو عورت نے بتایا, ان کو کئی وقت سے کھانا نہیں ملا ہے. انہیں بہلانے کے لیے میں نے پانی میں کنکر ڈال کر ہانڈی چولہے پر چڑھا دی ہے. حضرت عمر فوراً مدینہ آئے, بیت المال سے کھانے پکانے کی چیزیں لی اور اپنے غلام اسلم سے کہا, اسے میری پیٹھ پر رکھ دو. حضرت عمر رضی اللہ عنہ راتوں کو گشت کرتے. گشت کرنا یعنی حالات معلوم کرنے کے لیے اپنے علاقے کا چکر لگانا. تو وہ راتوں کو چکر لگا لگا کر لوگوں کا کیا کرتے تھے, حال معلوم کرتے تھے کہ لوگ کس حال میں ہیں, کوئی پریشان تو نہیں ہے, یہ جاننے کے لیے گشت لگاتے تھے. ایک دفعہ گشت کرتے کرتے مدینے سے 3 میل دور پہنچ گئے. کتنے فاصلے پر؟ 3 میل کے فاصلے پر پہنچے. تو وہاں پر دیکھا, انہوں نے کیا دیکھا کہ ایک عورت کیا کر رہی تھی, کچھ پکا رہی ہے, اور آس پاس اس کے بچے بلک بلک کر رو رہے ہیں. بلک بلک کر رونا یعنی سسکیاں بند کر بہت زیادہ رو رہے ہیں. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سبب پوچھا, وجہ پوچھی بچوں کے رونے کی. تو اس عورت نے بتایا, کیا بتایا دیکھیے, ان کو کئی وقت سے کھانا نہیں ملا ہے, میرے بچوں کو کئی وقت کا کھانا نہیں ملا ہے. تو ان کو بہلانے کے لیے, ان کو سمجھانے کے لیے میں کیا کر رہی ہوں, یہ پانی میں کنکر ڈالی ہوں. کنکر یعنی چھوٹے چھوٹے پتھر ہوتے ہیں نا, وہ کنکر ڈال کر اس ہانڈی کو میں نے چولہے پر چڑھا دیا ہے, چولہے پر رکھ دیا ہے, تاکہ بچوں کو کیا لگے, ہانڈی میں کھانا بن رہا ہے, اور وہ رونا بند کر دیں. جیسا ہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے یہ بات سنی, فوراً اس 3 میل فاصلے سے فوراً مدینہ واپس چلے آئے, اور بیت المال سے اسی وقت کھانے پکانے کی چیزیں لی. دیکھو بچوں, آپ بیت المال جانتے ہیں, یہ اسلامی حکومت کا خزانہ ہے, جہاں غریبوں کا حصہ تھا. وہاں پر کھانے پینے کا سامان, جانور, سب کچھ رکھے جاتے تھے. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے. تو اس بیت المال سے, اس خزانے سے کھانے پکانے کی چیزیں لی, اور اپنے غلام اسلم سے کہا. اب ان کا غلام جس کا نام تھا اسلم, اس سے کہا, کیا کہا کہ اسے میری پیٹھ پر رکھ دو, یہ سارا سامان میری پیٹھ پر رکھ دو. دیکھو اتنے بڑے خلیفہ ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں کہ سامان میری پیٹھ پر رکھ دو. حالانکہ غلام سامنے ہے, نوکر سامنے ہے, اس کو بتا سکتے ہیں کہ یہ لو, یہ لے کر چلو, لیکن انہوں نے ایسا کہا کیا نہیں, کیا کہا, اسے میری پیٹھ پر رکھ دو. تو اس وقت اسلم نے, ان کے غلام نے ان سے کہا کہ یہ سامان میں لیے چلتا ہوں. تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا, کیا قیامت میں بھی میرا بوجھ تم اٹھاؤ گے؟ چنانچہ خود ہی سب سامان لے کر پہنچے. اب اس عورت نے پکانے کی تیاری کی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے خود چولہا پھونکا, کھانا تیار ہوا تو بچوں نے سیر ہو کر کھایا اور اچھلنے کودنے لگے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ دیکھتے تھے اور خوش ہوتے تھے. عورت کہنے لگی, خلیفہ تو تمہیں ہونا چاہیے تھا, نہ کہ عمر کو. دیکھو بچوں, جب غلام اسلم ان سے کہتا ہے کہ سامان میں لیے چلتا ہوں, تو اس سے کیا کہتے ہیں, کیا قیامت میں بھی میرا بوجھ تم ہی اٹھاؤ گے؟
यानी क़यामत के दिन मेरा बोझ मुझे खुद ही उठाना है, उस वक्त भी तुम मेरे काम नहीं आ पाओगे, इसलिए अपना काम वो हमेशा खुद ही किया करते थे, चाहे छोटा हो या चाहे बड़ा हो। तो इस तरह से खुद ही सब सामान अपनी पीठ पर लाद लेते हैं और फिर से वापस 3 मील का सफ़र करते हुए उस औरत के घर पहुंच जाते हैं और उसको खाने पीने का सारा सामान दे देते हैं। तो वो औरत पकाने की तैयारी करती है और उस वक्त हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु खुद चूल्हा फूंकते हैं, क्योंकि उन्हें बच्चों की फ़िक्र हो रही थी कि बच्चे बहुत रो रहे हैं तो जल्दी जल्दी खाना बन जाए, इसलिए वो खुद चूल्हा फूंकते हैं। फिर खाना तैयार होता है तो बच्चे सैर होकर खाते हैं, सैर होकर यानी खूब पेट भर कर खाते हैं और उछलने कूदने लगते हैं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु उन बच्चों को देख रहे थे और देख देख कर खुश हो रहे थे। तो औरत उस वक्त उनसे कहती है, क्या कहती है, खलीफा तो तुम्हें होना चाहिए था, न कि उमर को, क्योंकि उस औरत ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को कभी देखा नहीं था और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से गफलत हो गई थी, वो भी उस औरत के हालात को नहीं जानते थे। तो इसलिए उस औरत ने ऐसा कहा कि खलीफा तो तुम्हें होना चाहिए था, न कि उमर को। तो इस तरह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु उसकी बात सुनकर आप दीदा हो जाते हैं। आप दीदा होना एक मुहावरा है, मतलब आँख में आंसू आ जाना। आप दीदा होना यानी आँख में आंसू आ जाना। जैसे अगर जुमले में इस्तेमाल करना हो तो आप इस तरह से इसे इस्तेमाल कर सकते हो कि मेरी अम्मी ने जब मुझे डांटा तो मैं आप दीदा हो गया, या मैं आप दीदा हो गई, यानी आंखों में आंसू आने को क्या कहते हैं, आप दीदा होना। तो हज़रत अब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जो है बहुत बुरा लगा जब उस औरत ने ऐसा कहा ना कि खलीफा तो तुम्हें होना चाहिए था, उमर को नहीं होना चाहिए था। क्यों? तो उस वक्त वो बोलते हैं उनसे कि अल्लाह मेरी गफलत को माफ़ फरमाए। गफलत यानी बेखबरी, मैं तुम्हारे इन हालात से बेखबर रहा, इतने दिन तक मुझे पता ही नहीं था कि मेरे जो है हुकूमत में ऐसे भी लोग हैं जो परेशान हैं, तो मेरी गफलत को माफ़ फरमा देना बोलकर उस औरत से कहते हैं। और अल्लाह ताला से भी माफ़ी मांगते हैं कि अल्लाह मेरी गफलत को माफ़ फरमाए, और कहते हैं कि मैं ही उमर हूँ, तुम भी मेरी गफलत को माफ़ कर दो कि मैं इतने दिन तुम्हारी हालत से बेखबर रहा। बेखबर रहना यानी मालूम न रहना, मैं आपकी हालत से बेखबर रहा, इसलिए तुम भी मुझे माफ़ फरमा दो। प्यारे बच्चों, आगे का सबक हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए आप सबक को अच्छे से रीड कर लेना।